आओ उर्दू सीखें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। आज हम पढ़ेंगे दाल और रे का ख़ानदान। सबसे पहले हर्फ दाल। दाल उर्दू का 11वां हर्फ है जिसकी आवाज़ है दा। दाल दा। दाल से दांत दांत दांत। नून की आवाज़ नाक में से आएगी और लफ्ज़ बनेगा दांत। फिर देखिए लफ्ज़ दरवाज़ा दरवाज़ा दरवाज़ा। अब देखिए दाल से दरख्त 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 दाल दरख्त। अब देखते हैं दाल की मुख्तलिफ़ अशकाल। आइसोलेटेड यानी असली शक्ल में दाल हमेशा साबित और अकेला लिखा जाता है। इब्तदाई शक्ल में भी दाल सालिम और अकेला होता है, जैसे कि लफ्ज़ लिखा हुआ है दांत। मिडल यानी दरमियानी शक्ल में लफ्ज़ देखिए जदीद। जीम दाल ये दाल जदीद। जीम के बाद दाल मिल रहा है जबकि ये के साथ दाल नहीं मिल रहा। आखिरी यानी फ़ाइनल शक्ल में फिर दाल अकेला होता है, जैसे कि लिखा है खाद। इसके अलावा जदीद में भी दाल आखिरी यानी लास्ट में भी आ रहा है और दरमियान में भी आ रहा है, तो यानी ये दोनों तरह से लिखा जाता है। दाल लिखने का तरीका नीचे देखिए। डॉट से दाल लिखना शुरू करेंगे, गोलाई में नीचे जाकर उसी की सीध में रोक देंगे, यानी हमने एक सेमी सर्कल बना दिया। अब देखते हैं हर्फ डाल। डाल उर्दू का 12वां हर्फ है जिसकी आवाज़ है डा। डाल डा डाल डा। डाल से शुरू होने वाले हुरूफ देखते हैं, जैसे कि डुगडुगी डुग डुगी डुगडुगी। फिर देखिए डाल से डब्बा डब बा डब बा। उसके बाद देखिए डाल से डंडा डन डा डन डा। अब डाल की मुख्तलिफ़ अशकाल देखते हैं। डाल अपनी पहली असली आइसोलेटेड शक्ल में बहुत वाज़ेह तरीके से अकेला लिखा होता है। इब्तदाई शक्ल में भी, जैसे कि देखिए लफ्ज़ डॉक्टर। दरमियानी शक्ल में ये बीच में आता है हुरूफ के, जैसे कि लिखा है लफ्ज़ हड्डी। और आखिरी यानी फ़ाइनल शक्ल में जैसे कि लफ्ज़ लिखा है रोड। दाल लिखने का भी वही तरीका है जैसे कि हम दाल लिखते थे, यानी नुक्ते से शुरू करेंगे और गोलाई में नीचे ले जाकर ऊपर वाले नुक्ते की सीध में रोक देंगे, यानी हम बनाएंगे एक सेमी सर्कल। अब देखते हैं हर्फ ज़ाल। ये बिल्कुल दाल की तरह लिखते हैं और उसके ऊपर एक नुक्ता लग जाता है तो बन जाता है हर्फ ज़ाल। ये उर्दू का 13वां हर्फ है जबकि इसकी आवाज़ है ज़ा। ज़ाल यानी ज़ से ज़ख़ीरा। ज़ख़ीरा किसी भी चीज़ के स्टोरेज को कहते हैं जब हम किसी चीज़ को जमा करते हैं, जैसे आटे का ज़ख़ीरा, चावल का ज़ख़ीरा, या किसी भी चीज़ का ज़ख़ीरा किया जा सकता है, यानी स्टोरेज ज़ख़ीरा। फिर देखिए ज़ाल से ज़िबाह ज़िबाह ज़िबाह, जैसे कि हम किसी जानवर को ज़बह करते हैं। अब देखेंगे ज़ाल की मुख्तलिफ़ अशकाल। इब्तदाई शक्ल वैसी ही रहेगी जैसे कि दाल और डाल की थी। सबसे पहले ज़ाल अपनी असली यानी आइसोलेटेड शक्ल में, इब्तदाई शक्ल में भी वैसे ही रहेगा जैसे लिखा है लफ्ज़ ज़ायक़ा। दरमियानी शक्ल भी यूँ ही रहेगी जैसे लिखा है लफ्ज़ ग़िज़ा। और फिर फ़ाइनल में माज़। ज़ायक़ा ग़िज़ा और माज़। कमोबेश दाल डाल और ज़ाल की एक ही जैसी तरतीब देखी आपने। तो फिर ज़ाल को लिखने का तरीका भी वही है। डॉट यानी नुक्ते से शुरू करके गोलाई में नीचे लाएंगे और डॉट पर रोक देंगे और फिर से बनाएंगे एक सेमी सर्कल जिसके ऊपर एक नुक्ता लग जाएगा, यानी दाल डाल ज़ाल तीनों हमने एक ही तरीके से इस्तेमाल करने और लिखने सीखे। अब देखते हैं हर्फ रे। रे उर्दू का 14वां हर्फ है जिसकी आवाज़ है रा। रा रिक्शा रा रिक्शा। फिर देखिए दूसरा लफ्ज़ है रा रॉकेट रा रॉकेट। फिर देखिए
یہ لفظ ہے را ریل گاڑی، را ریل گاڑی۔ اب رے کے مختلف اشکال میں بھی رے اپنی اصلی حالت میں اکیلا لکھا ہوا نظر آ رہا ہے۔ ابتدائی حالت میں لفظ دیکھیے رومال، رے اسی طرح رہے گا، اس کے ساتھ کچھ بھی نہیں جڑے گا۔ درمیانی حالت میں دیکھیے درخت، رے اسی طرح ہے، اور آخری فائنل حالت میں دیکھیے دیوار، رے اسی طرح نظر آ رہا ہے۔ اس کو لکھنے کا طریقہ بھی بہت سمپل ہے، ڈاٹ سے شروع کر کے ایک سیدھی لائن تھوڑی سی نیچے جائے گی اور پھر تھوڑا سا ترچھا لائن کو کر کے ہم اپنی سطر تک یعنی صفحے کی لائن تک لے آئیں گے۔ اس طرح سے بن جائے گا را۔ اب دیکھیے اردو کا 15واں حروف ڑے۔ ڑے ایک ایسا لفظ ہے جس سے کوئی لفظ شروع نہیں ہوتا عمومی طور پر۔ مثال کے طور پر دیکھیے لفظ گاڑی، گاڑی، گاڑی۔ اس کے بعد دیکھیے لفظ آڑو، اس میں بھی ڑے درمیان میں استعمال ہو رہا ہے۔ ڑے کی آواز ہے ڑا، گاڑی، آڑو۔ اور اب اس کی دیکھتے ہیں مختلف اشکال۔ ابتدائی شکل اس کی نہیں ہوتی کوئی بھی، کیونکہ یہ کسی لفظ کے شروع میں نہیں آتا، یعنی کوئی بھی لفظ اس سے شروع نہیں ہوتا۔ اصلی یعنی آئسولیٹڈ شکل تو اس کی ایسی ہی رہے گی جیسے اس کو لکھا ہوا دکھایا گیا ہے۔ درمیانی شکل میں یہ حرف سے جڑ کر جیسے کہ سڑک بنا رہا ہے، اور آخر میں پھر یہ آخری نظر آ رہا ہے اکیلا جیسے کہ پہاڑ۔ اس کے علاوہ اور بھی حروف ہوتے ہیں جن میں ڑے آخری شکل میں یعنی آخر میں استعمال ہوتا ہے، جیسے کہ لفظ سڑ، کوئی چیز سڑ جانا، لفظ جڑ، درخت کی پودے کی جڑ۔ لیکن کوئی بھی لفظ اس حرف سے شروع ہرگز نہیں ہوتا۔ ڑے لکھنے کا بھی وہی طریقہ ہے کہ ہم نقطے سے شروع کریں گے، سیدھی لکیر لائیں گے اور پھر ترچھا کر کے اس کو اپنے صفحے کی سطر تک لے جائیں گے۔ اب دیکھتے ہیں اردو کا 16واں حرف زے۔ زے کی آواز ہے زا، جیسے کہ دیکھیے لفظ زمین، پھر دیکھیے زرافہ، پھر دیکھیے لفظ زیور۔ زے کے مختلف اشکال بھی بالکل اسی طرح بالکل سمپل سی ہیں۔ ابتدائی شکل میں زے نظر آ رہا ہے لفظ زنجیر میں، درمیانی شکل میں زے نظر آ رہا ہے آزادی میں، اور آخری یعنی فائنل شکل میں لفظ تیز لکھا ہوا ہے۔ زے بھی بالکل اسی طرح لکھیں گے جیسے کہ ہم نے رے اور ڑے لکھا تھا، بس اس میں ایک نقطہ لگے گا تو یہ بن جائے گا حرف زے۔ اب دیکھیے اردو کا 17واں حرف ژے۔ ژے کی آواز ہے ژے، اور لفظ دیکھیے بن رہا ہے ژالہ باری، ژالہ باری۔ یہ ایک بہت واضح لفظ ہے جو کہ رے، زے اور ڑے کی طرح ہی ہے، بس اس کے اوپر 3 نقطے ہیں اور اس کی آواز تھوڑی مختلف ہے۔ زے نہیں ہے یہ بلکہ ہے ژے، اسی لیے لفظ ژالہ باری۔ اب ژے کی مختلف اشکال میں دیکھیے، آئسولیٹڈ شکل میں یہ اسی طرح بنا ہوا ہے، اور ابتدائی شکل میں لفظ ژالہ باری ہی مثال میں بتایا جا رہا ہے۔ درمیانی شکل میں لفظ اژدہا بن رہا ہے۔ بعض اوقات اس کو اژدہا بھی پڑھا جاتا ہے جو کہ مناسب ہے، غلط نہیں، اور آخری شکل کے طور پر یہ کسی بھی لفظ میں نہیں استعمال ہوتا۔ ژے لکھنے کا بھی وہی طریقہ ہے جیسے کہ ہم نے رے، ڑے، زے سیکھے تھے۔ لائن سے شروع ہو کے ایک سیدھی لکیر نیچے لے جائیں گے اور پھر ترچھا کر کے اپنے صفحے کی سطر تک لے جائیں گے، تو اس طریقے سے بن جائے گا حرف ژے۔ چلیں اب تھوڑا سا ریویژن کر لیتے ہیں کہ اب تک ہم نے کون کون سے حروف اس طریقے سے پڑھ لیے ہیں۔ ہم نے پڑھا تھا الف، اور پھر ہم فونکس کے حساب سے اگر دیکھیں یعنی حروف کی آواز کے حساب سے تو ہم نے پڑھا با، پا، تا، ٹا، سا، جا، چا، ہا، خ، دا، ڈا، ز، را، ڑا، ز اور ژ۔
اپنے اگلے سبق میں پھر ملیں گے۔ جزاک اللہ۔